बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं अज़र फिराज और आप देख रहे हैं पीके पॉइंट। पीके पॉइंट पर मेरा पहला प्रोग्राम है और आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो है सीनियर कॉलमनिगार PFUC के मरकजी मुंतखब सदर जनाब माजिद मलिक साहब। माजिद मलिक साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया। सर, सबसे पहले ये बताइएगा कि आप PFUC के नौ मुंतखब सदर हैं, अभी सदर मुंतखब हुए हैं, तो आपका ये सफर कैसा रहा? सबसे पहले तो ये देखना है कि पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ कॉलमिस्ट है क्या। जी। तो अगर हम एक दहाई से ज्यादा अरसा ऐसे हो गया बने, अगर हम उस वक्त देखते हैं कि उस वक्त कॉलम निगारों की कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी, उनको एक ऑर्गेनाइज करने के लिए उस एक प्लेटफॉर्म मुहैया करना उस वक्त की जरूरत थी। तो मैं उसका फाउंडर मेंबर भी हूँ और ये तीसरी बार मैं मुंतखब हुआ हूँ। तो ये पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ कॉलमिस्ट, ये पूरे पाकिस्तान से जो राइटर हैं, जो ब्लॉगर हैं या जो कॉलमिस्ट हैं, ये उन पे मुंतखब एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम यही है कि लिखारियों के लिए सहूलियात जो है वो मुहैया की जाए। मैं आपकी यहाँ बात काटूंगा कि फाउंडर मेंबर में आप भी शामिल है, और आपके साथ कौन लोग शामिल थे? अच्छा, फाउंडर मेंबर में हम फरख्शिबाज वड़ाई साहब थे, जो अब आजकल बड़ा एक नाम है मीडिया का, वो भी हमारे साथ, आज भी हमारे चेयरमैन भी हैं। शिराज चौधरी साहब हमारे फाउंडर मेंबर थे, और दीगर वो अभी भी हैं। हाँ, दीगर और भी दोस्त थे, जैसे रजूफ भाई, साजिद खान साहब, ये लोग मौजूद थे, हाफिज तैयब, सैयद बदर सईद, मतलब ये लोग थे उस वक्त साथ थे और आज भी हमारे साथ ही हैं। तो ये लोग, आपका मिशन क्या है? हमारा मिशन है कि लिखारियों के लिए सहूलियात जो है मुझे मुहैया करना, और खासकर जो नए लिखने वाले हैं उनका, और सीनियर जो लिखारी हैं उनका आपस में जो फासला है उसे कम करने के लिए अपना किरदार अदा करना। मलिक साहब, सबसे पहले आप ये बताएं कि जो आज सोसाइटी है, तो सोसाइटी में तब्दीली के लिए आपकी तंजीम ने क्या किया है अभी तक? सबसे पहले हमने ना ये किया है कि मुख्तलिफ MOUs किए हैं। हमने 3 चीजें फोकस रखी हैं अपने मेंबरान के लिए: हेल्थ, एजुकेशन और रोटी कपड़ा मकान जिसे आप कहते हैं ना, और सोसाइटी का। और इस बर्स मेरा यही मंशूर था, तो मैंने अपने मेंबरान के लिए ये मुख्तलिफ MOUs करनी। अभी मेरा पहला महीना है और पहले महीने में हमारा फिलहाल MOUs शुरू हो चुके हैं। 1-2 MOU हम कर चुके हैं और मुख्तलिफ हमारी बात चल रही है लैब्स के साथ, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के साथ। और मुझे ये कहना नहीं चाहिए कि, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि हम हाउसिंग सोसाइटीज के साथ भी MOUs करने जा रहे हैं इंशाल्लाह। सही। तो फ्यूचर में बड़ा प्लान आपका यही है कि कोई हाउसिंग सोसाइटी के साथ MOU हो। और आपने जो ये 9 जो नए लिखारी होते हैं, इनके लिए क्या किया है अभी तक के मुख्तलिफ अखबारात में वो उनको मैनेज कर सके हो, या फिर वेबसाइट्स है, या फिर डिजिटल मीडिया? अच्छा, एक वक्त था कि जब आप लिख लेते थे तो कॉलम पब्लिश करवाना एक बड़ा मुश्किल मरहला होता था, लेकिन अब वक्त ने करवट बदली है, सारी चीजें डिजिटलाइज हो गई हैं। हमने भी थोड़ी सी रिलैक्सेशन, एक तो ये है कि जो लिखने वाला है और अच्छा लिखता है और वो कहते हैं मेरे पास प्लेटफॉर्म नहीं है, तो हमारी कोशिश ये होती है कि हमारे मुख्तलिफ अखबारात के साथ रिलेशन अच्छे हैं, हम उन्हें कहते हैं कि यार इसको अकोमोडेट कर दे, तो ये हम कर रहे हैं। और हर वो बंदा हमारा मेंबर बन सकता है जो लिखता है, चाहे वो अपने सोशल मीडिया पेज पे भी क्यों ना लिखता हो। तो आजकल वो डिजिटल का दौर है, हर वो लिखारी, वो उसे किसी, मेरे ख्याल में अखबार की शायद जरूरत नहीं है, उसे अपने जो लिखे हुए पे अगर वो इतना अच्छा जानदार लिखता है तो उसके अपने फैन फॉलोइंग क्लब बन जाता है। सही। डिजिटल मीडिया के जो वीडियोस बना रहे हैं या फिर ब्लॉगिंग करते हैं, उनको भी आप इसमें शामिल कर रहे हैं, या वीलॉगिंग करते हैं जो? जी बिल्कुल ऐसा ही है कि जो वीलॉग आजकल, क्योंकि थोड़ी सी जो लिखने लिखाने की जो शेप है वो चेंज हो चुकी है, डिजिटलाइज हो चुकी है, और जो लिखता है, जो बोलता है, वो अपने, जैसे आप समझ ले कि तजिया देता है, वो पहले लिखेगा तो फिर वो बिल्कुल ऐसा ही है। तो वो भी हमारा मेंबर बन सकता है, और वो इस तरह के कई हमारे मेंबर मौजूद हैं इस ऑर्गेनाइजेशन में। जी मलिक साहब, ये बताएं कि आपके मेंबर्स कहाँ से हैं? पाकिस्तान से हैं या इंटरनेशनल भी? मेरे इंटरनेशनल भी हैं और पूरे पाकिस्तान से हैं। हमारी मैं आपको ये बता दूं कि आप भी हमारे साथ शामिल है, ये हमारे लिए ऑनर की बात है। तो हमारे कश्मीर की अपनी अलग बॉडी मौजूद है, बलूचिस्तान में हमारी अपनी बॉडी मौजूद है, इस्लामाबाद मरकज में हमारी अपनी बॉडी मौजूद है, और पंजाब में, सेंट्रल पंजाब में, जनूबी पंजाब में, KP में, हमारे हर जगह मेंबर मौजूद है। और इंटरनेशनल भी दोस्त अहबाब जहां से ये लिखने वाले लोग हैं वहां हमारे सामने ज्वाइन किया हुआ है। माशाल्लाह मलिक साहब, आपने पाकिस्तान पूरे को जोड़ा हुआ है। अच्छा मलिक साहब, अब 8 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहे हैं। पाकिस्तान की सोसाइटी इस वक्त जो आइसोलेट है, बिल्कुल तकसीम है,
تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس پوری صورتحال کو؟ دیکھیں الیکشن وقت کی ضرورت ہے اور یہ جلد ہو جانے چاہیے، اور ابھی بھی جو ہے نا 8 فروری کو اللہ خیر کرے بخوبی یہ معاملات طے ہو جائے اور الیکشن ہو جائے۔ الیکشن کے بعد مجھے امید ہے کہ یہ جو غیر یقینی کی صورتحال ہے یہ ختم ہو جائے گی، اور یہ ختم ہونا جو ہے پاکستان کے لیے خوش آئند ہوگا انشاءاللہ۔ ملک صاحب 1985 کی طرح اس الیکشن میں بھی سب سے زیادہ آزاد امیدوار ہیں۔ 1985 میں 1000 کچھ تھے اور اس بار تو 3000 سے زیادہ آزاد امیدوار ہیں۔ پارٹیوں کے امیدوار بہت کم ہیں۔ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آگے جو حکومت بنے گی آزاد امیدوار ہی بنائیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ 1985 اور آج بہت سارا وقت بھی جو ہے نا گزر چکا ہے، اور پلوں کے نیچے سے پانی بھی بہہ چکا ہے، بلکہ وہ ریت بھی ختم ہو چکی ہے۔ اس وقت ایک عامر کی حکومت تھی، تو آج ہم کہہ سکتے ہیں چاہے ہمارے یہاں ٹوٹی پھوٹی تھوڑی بہت وہ سانس لیتی جمہوریت موجود ہے، تو ہم امید یہ رکھتے ہیں کہ اس کا پاکستان کو فائدہ ہوگا۔ اور اگر آزاد امیدوار آپ یہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ اس وقت ہم نے اسمبلی انہوں نے بنا لی تھی، تو میرا نہیں خیال کہ اس بار ایسا ہوگا، کیونکہ بڑی سیاسی پارٹیز موجود ہیں سوائے ایک کے، اس کے بھی آپ کا اشارہ میں سمجھ رہا ہوں کہ اسی کی طرف ہے کہ اسی کی زیادہ آزاد امیدوار ہے، تو وہ کہاں جائیں گے؟ تو میرے خیال میں یہ وقت آنے پہ یہ فیصلہ ہو جائے گا۔ میرا خیال جہاں تک یہی ہے کہ یہ جو سیاسی پارٹیاں موجود ہیں انہی میں سے انہی کو جوائن کریں گے۔ میں آپ کی بات کر دوں گا، بہت سارے لوگوں کا جو ہے الزام ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا ان کو، اسی طرح بلاول بھٹو زرداری بھی یہ الزام لگاتے نظر آتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا؟ ہاں یہ ہے، کچھ باتیں ہیں، لیکن اب یہ دیکھیں کہ سب سے بڑی بات ہے کہ الیکشن ہو رہے ہیں جو کہ کافی عرصے سے التوا کا شکار تھے، تو لیول پلینگ فیلڈ کی جو الزامات ہیں وہ ان کے بھی کچھ حقائق، الیکشن تو وقت پر ہو رہے ہیں نا؟ ہاں نہیں التوا تو نہیں تھا، نہیں التوا تھوڑا بہت رہا ہے، جس طرح کے ہمیں ہونے چاہیے تھے وہ اس طرح الیکشن آن ٹائم نہیں ہے، جیسے کہ کے پی اور پنجاب اسمبلی سب سے جو ہے نا وہ ڈیزولو ہو چکی تھی، تو وہ 90 ڈیز میں الیکشن نہیں ہوئے تھے۔ دیر آئے درست آئے، لیول پلینگ فیلڈ یہی ہے کہ کچھ جو پارٹیز ہیں جو آئینی حدود سے تھوڑا سا باہر نکل گئی تھی انہیں آؤٹ کیا گیا تھا، لیکن میرا خیال یہی ہے کہ یہ پھر سے قومی دھارے میں سبھی لوگ شامل ہو جائیں گے اور پاکستان ترقی کی راہ پہ بھی گامزن ہو جائے گا۔ امید ہے اس کے معیشت کے لیے کیا اثرات ہوں گے اگر پاکستان میں گورنمنٹ بن گئی نہیں تو؟ اس پہ میرا چھوٹا سا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں بزنس بھی ہے، تو بزنس مین اس وقت غیر یقینی صورتحال کا شکار ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ پاکستان میں اسٹیبلٹی کے لیے یہاں پہ جو حالات ہیں، سیاسی حالات ہیں، وہ اسٹیبل نہیں ہے۔ اگر اس کی اسٹیبلٹی کے لیے الیکشن بہت زیادہ ضروری تھے جو کہ اب ہونے جا رہے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ جیسی الیکشن ہو جائیں گے اور نئی حکومت بن جائے گی تو ادارے اس بات پہ بیٹھیں گے، کیونکہ ہمارے یہاں ادارے بھی ساری چیزوں کو مد نظر رکھ رہے ہیں، تو امید ہے پاکستان کے لیے بہتر ہوگا، کیونکہ ویسے بھی اقبال نے کہا تھا ویوستھا رہے شجر سے امیدیں باہر رکھ، تو میں آپ کو بھی یہی کہوں گا کہ ہمیں بلکہ باہر کی امید رکھنی چاہیے، کہ امید ہے کہ پاکستان کے لیے بہتر ہوگا۔ بہت شکریہ ملک صاحب۔ ناظرین، پاکستان ایک جمہوری ملک ہے، پاکستان میں جمہوریت کو چلنا چاہیے، رہنا چاہیے۔ اگر یہاں جمہوریت کا جو درخت ہے یہ اگر سرسبز رہے گا تو پاکستان بھی سرسبز رہے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور اگر آپ کے کوئی کمنٹس ہیں، ہمارا کوئی پروگرام پسند آیا ہے تو اس حوالے سے کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔